अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में चंद अहम खबरों के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, सबसे पहले आगाज़ करते हैं कि हामिद मीर साहब इमरान खान साहब की अहलिया के खिलाफ एहतजाज में पहुंच गए हैं। वो कैसे पहुंचे हैं? क्या वो बजिस्म खुद पहुंचे हैं या उनकी कोई ज़ाती ख्वाहिश की तकमील हुई है? चुनाचे नाजरीन, ये बात पहले भी मैं आपकी खिदमत में पेश कर चुका हूं कि जमाइमा खान के खिलाफ नून लीग के जो रहनुमा हैं उन्होंने ऐलानात किए थे और उन्होंने अपने कारकुनों को टास्क दिया था कि जमाइमा खान के घर के बाहर जो है आपने एहतजाज करना है, और इस हवाले से इंतहाई गैर अखलाकी ज़बान भी इस्तेमाल की गई है। लेकिन खैर नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। हामिद मीर साहब जो हैं वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा दिलचस्पी का इजहार करते रहे, ट्वीट्स करते रहे और मुख्तलिफ अंदाज में उस हवाले से अपना तबसरा और तज्जिया भी पेश करते रहे। लेकिन अब कल रात की खबर यह है कि पूरा जोर लगाने के बावजूद भी 23 लोग जो हैं वो जमाइमा खान के घर के बाहर एहतजाज के लिए पहुंचे हैं। 23, सिर्फ 23 लोग, आप अंदाज़ा लगा लीजिए। और हामिद मीर साहब एहतजाज में कैसे पहुंचे हैं? क्योंकि वो यहाँ पे ट्विटर पे मुसलसल इस हवाले से जो है अपडेट देते रहे और अपने ख्वाहिशात का भी मुसलसल जो है हामिद मीर साहब इजहार करते रहे हैं। लेकिन उनकी ये ख्वाहिश भी पाया तकमील तक नहीं पहुँच सकी। उनकी ये ख्वाहिश भी जो है बिल्कुल अधूरी रह गई और ना होने के बराबर लोग थे। इतने लोग थे कि वो बेचारे अपने ट्विटर अकाउंट पे वो वीडियोस जो है अपलोड भी नहीं कर सकते, वो वीडियोस वो अपने ट्विटर अकाउंट पे वो डाल भी नहीं सकते। इस कदर लोग जमाइमा खान के घर के बाहर एहतजाज के लिए मौजूद थे। अब नाज़रीन आ जाते हैं, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने कल मुलाकात की है चंद हाजिर सर्विस अफसरान के साथ और रिटायर्ड अफसरान के साथ। तो अब हाजिर सर्विस अफसरान के साथ जो उनकी गुफ्तगू हुई तो डेफिनेटली वो तो बाहर लीक नहीं होगी, ना ही उसकी तफसीलात जो है फिलहाल मंजर आम पे आ सकती हैं। लेकिन जो रिटायर्ड अफसरान के साथ उनकी मुलाकात हुई है, आपने देखा होगा कि गुज़श्ता दिनों बहुत सारे रिटायर्ड फौजी अफसरान जो हैं वो इमरान खान साहब की हिमायत में खुलकर आ गए थे और इस्टेब्लिशमेंट के किरदार पे भी उन्होंने सवालात उठाना शुरू कर दिए थे। और ये सवालात जो हैं वो उन्होंने सोशल मीडिया पे बाकायदा उठाए थे। डेफिनेटली रिजर्वेशंस होती हैं जब आप मुख्तलिफ डॉट्स को कनेक्ट करते हैं, जब दलाइल को आप कनेक्ट करते हैं तो उस हवाले से जहन में एक तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हो जाते हैं। चुनाचे इन्हीं तहफ़्फ़ुज़ात का अजाला करने के लिए आर्मी चीफ साहब ने रिटायर्ड अफसरान के साथ मुलाकात की। 4 घंटे का इंटरैक्टिव सेशन था, सवाल और जवाब की नशिस्त हुई और एक सवाल में ये पूछा गया कि इमरान खान साहब दोबारा वज़ीर आज़म बन सकते हैं। तो आर्मी चीफ ने कहा कि बिल्कुल इमरान खान साहब मकबूल हैं और जो आजकल बाहर आप हालात देख रहे हैं उनसे तो यही लग रहा है। और फिर आर्मी चीफ साहब ने यह भी कहा कि हम इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं और बहुत जल्द साफ और शफाफ इलेक्शन होंगे, जिस पे मुझे उम्मीद है कि सबका इत्तेफाक राय भी कायम हो जाएगा। यहाँ तक कहा गया आर्मी चीफ की तरफ से। अब देखिए, एक कॉन्टेक्स्ट होता है, सवाल किस कॉन्टेक्स्ट में किया गया, जवाब किस कॉन्टेक्स्ट में आया, पूरा सियाक व सबाक इसका क्या था वो तो खैर अभी तक सामने नहीं आया। लेकिन आर्मी चीफ का ये जो जवाब है कि इमरान खान साहब मकबूल है और बाहर जो आप देख रहे हैं, तो मतलब आर्मी चीफ का ये कहना था कि बाहर कितनी मकबूलियत उनको हासिल हुई है। तो ये बहुत बड़ा बयान है, इंतहाई परेशान कुन बयान है मौलाना फजलुर रहमान, आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ साहब के लिए। यकीनन बहुत परेशान कुन बयान है और मैं समझता हूँ कि अच्छा किया आर्मी चीफ ने कि इंटरैक्टिव सेशन किया। देखिए, 4 घंटों के सवाल और जवाब की नशिस्त में कौन सा सवाल है जो नहीं हुआ होगा। तो इसी तरह मुकालमे के जरिए ही आप जो है गलतफहमियाँ दूर करते हैं और आवाम के साथ भी ऐसे मैं समझता हूँ कि इंटरैक्टिव सेशन का एक इनेकाद होना चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। मैं आपको बताऊं कि इमरान खान साहब को जब इक़्तिदार से हटाया गया तो 2 किस्म के नैरेटिव्स हमारे सामने आए हैं। एक तो ये कि क्या इस्टेब्लिशमेंट ने बराह रास्त इमरान खान साहब को हटाया है? अगर इस्टेब्लिशमेंट ने नहीं हटाया तो इमरान खान साहब के खिलाफ जो अमरीकी साजिश हुई है तो उसमें इस्टेब्लिशमेंट ने क्यों अपना किरदार अदा नहीं किया?
اسٹیبلشمنٹ کیوں نیوٹرل رہنا انہوں نے پسند کیا جب انہیں علم بھی ہو گیا تھا کہ ایک سازش ہو رہی ہے اور بیرونی سازش کے تحت یا مداخلت کے تحت جو ہے وہ حکومت کو گرایا جا رہا ہے، تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ خاموش کیوں رہی اور اپنا وزن اپوزیشن کے پلڑے میں ڈالنا کیوں مناسب سمجھا؟ تو اس طرح کے سوالات ڈیفینیٹلی ریز کرتے ہیں، کویسچن ریز کرتے ہیں۔ تو آپ جب سامنے نشست کا اہتمام کرتے ہیں تو اس حوالے سے ایک برین سٹارمنگ ہوتی ہے، ایک تفصیلی تبادلہ خیال ہوتا ہے، اور تبھی جا کے بہت سارے تحفظات کا ازالہ ہونا ممکن ہو جاتا ہے۔ اب ناظرین تیسری خبر کی جانب بڑھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ایک امانت خیال زمان NA33، تو وہ آپ کو پتا ہے کہ جنرل نشست پہ 800 ووٹوں کی برتری سے جیت گئے تھے، لیکن جب ان کی وفات ہو گئی تو اس کے بعد پھر الیکشن ہوا NA33 پہ۔ خیال ندیم خیال یہ جو ہے نا امیدوار تھے تحریک انصاف کے۔ تو پچھلی دفعہ جو پی ٹی آئی جیتی تھی جناب علی، وہ 800 ووٹوں کی نشستوں 800 ووٹوں کی برتری حاصل تھی، اور اب جو ہے 4500 ووٹوں کی برتری سے جیتے ہیں۔ ایسے حالات میں کل ہوا یہ الیکشن، تو ایسے حالات میں یہ نتیجہ آیا ہے اور ایسے حالات میں یہ الیکشن ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کے اراکین مستعفی ہو چکے ہیں، اور حلقے کی عوام کو یہ بات معلوم تھی کہ اگر ہم ندیم خیال کو ووٹ دیتی بھی ہیں تو انہوں نے حلف لینا ہے اور مستعفی ہو جانا ہے، تو اس کے باوجود بھی لوگوں نے ان کو ووٹ دیا ہے۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ ایک طرف یہ ندیم خیال پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے ہنگو میں NA33 میں، دوسری طرف تمام اپوزیشن کی جماعتیں تھیں بھائی، تمام اپوزیشن کی جماعتیں، تو تمام اپوزیشن کی جماعتیں مل کے بھی جو ہے نا NA33 کی نشست جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکے پی ٹی آئی سے، اس کے باوجود کہ پی ٹی آئی نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ تو یہ بہت ہی الارمنگ ایک قسم کی سچویشن ہے اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کے لیے، یہ ان کے لیے غور و خوض کا مقام ہے بھائی، کہ آپ جس عمران خان کو گرانا چاہتے تھے آپ نے اپنی نادانی سے انہیں مضبوط کر دیا ہے۔ چوتھی خبر یہ ہے کہ ملک بغیر حکومت کے چل رہا ہے، کابینہ فائنل نہیں ہو رہی بھائی۔ جب گورنمنٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پرائم منسٹر پلس کیبنٹ، ٹھیک ہے؟ جب آپ کی کابینہ فائنل نہیں ہے تو گورنمنٹ یا حکومت بنی ہی نہیں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کی اس قدر تیاری نہیں تھی، اگر آپ کو اقتدار اس قدر عزیز تھا، تو آپ کو اس قدر پینک کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ 6 مہینے انتظار کر لیتے۔ بخدا میں روزوں سے ہوں اور روزوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے اس اقدام نے عمران خان صاحب کو جتنا مقبول کیا ہے نا، جتنی پاپولیرٹی دی ہے، جتنا پولیٹیکل ایڈوانٹیج عمران خان صاحب کو دیا ہے، ان لوگوں نے عمران خان صاحب کو ہٹا کر بخدا 5 سال بعد سوال ہی پیدا نہیں ہوتا عمران خان صاحب کو اس قدر پذیرائی حاصل ہوتی۔ عمران خان صاحب کو تو ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، بنڈل آف تھینکس کہنا چاہیے، اتنا تھینکس کہ ان کا احسان مند ہونا چاہیے کہ آپ لوگوں نے تو مجھے اتنا پاپولر کر دیا ہے بھائی، بلیو می۔ اور خود اپنے آپ کو کس طرح ایکسپوز کر رہے ہیں، یہ آپ خود دیکھ لیں کہ کیا حالات ہیں، کہ ابھی تک یہ کابینہ بنانے پہ متفق نہیں ہو پا رہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کا مقصد صرف اور صرف اپنا اقتدار تھا اور اپنا مفاد تھا، اس کے علاوہ کسی اور نتیجے کا استنباط نہیں کیا جا سکتا۔ سر دست ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔